बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि वजीर आजम शहबाज शरीफ का कहना था कि नए वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा को फोन करके मुबारकबाद दी और वफाक के ताउन का यकीन दिलाया। उम्मीद है कि वो मेरी पेशकश को कबूल करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के गयूर अवाम ने पाकिस्तान के लिए बहुत कुर्बानियां दी हैं। चित्राल के अवाम बहुत मुहज़्ज़ब और पुरअमन है। भारत को 4 दिन की जंग में शिकस्त फाश दी। फील्ड मार्शल और फौज पाकिस्तान की बहादुरी को सलाम पेश करता हूँ, ये भी उनकी जानिब से कहा गया। जब आफरीदी साहब वज़ीर आला KP के मुंतखब हुए तो मैंने उनको टेलीफोन करके उनको मुबारकबाद पेश की और मैंने उनको कहा कि आपको KPK की असम्बली ने आपको मुंतखब किया है, मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ, आप मुंतखब वज़ीर आला हैं और मैं पेशकश करता हूँ कि वफाक आपके साथ भरपूर तौर पर तावन करेगा। मुझे उम्मीद है कि वो मेरी इस पेशकश को मस्बत तौर पर लेंगे, उसको कबूल करेंगे। KPK के अवाम बहादुर और बड़े गयूर अवाम हैं। उन्होंने पाकिस्तान के लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। चित्राल के अवाम का ताल्लुक है तो आप तो बहुत मुहज़्ज़ब और पुरअमन लोग हैं। इस 4 दिन की जंग में हमने हिंदुस्तान को शिकस्त फाश दी। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर, उनकी बहादुरी और जुर्रत को मैं सलाम पेश करता हूँ और ये मंसूबा मैं आज आपको बतौर किसी एहसान का नहीं, ये आपका हक है और आपका हक मैं आपको लौटाने आया हूँ। ये दानिश स्कूल जो हैं ये HN कॉलेज के हम पल्ला हैं, मगर यहाँ पर आम आदमी का बेटा जाएगा, आम आदमी की बेटी जाएगी, यतीमों के बच्चे जाएंगे, गरीबों के बच्चे जाएंगे और तालीम अल्लाह ताला के फज़ल व करम से HN कॉलेज से भी बेहतर तालीम होगी वहाँ पर इंशाअल्लाह और मुकम्मल तौर पर फ्री। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि हम आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ गए हैं। एक सियासी साजिश की वजह से कश्मीर में एक खला पैदा किया गया। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत की बकिया मुद्दत पीपल्स पार्टी के लिए इम्तिहान होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इस पोजीशन पे लेकर आए हैं कि हम अक्सरियत में होते हुए कश्मीर में हुकूमत बनाने और संभालने का पोजीशन में आ गए हैं। इस गैर सियासी साजिश की वजह से कश्मीर में एक सियासी वैक्यूम पैदा किया गया है। जो वक्त रहता है इस असेंबली का, उससे पहले के नए इंतखाबात हो जाए, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए एक इम्तिहान होगा। हमारा यही कोशिश होगा कि कश्मीर के अवाम के जो मुतालबात है, जो ख्वाहिशात है, जो होप्स एंड ड्रीम्स है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए अमानत होगा और उस अमानत पे अमल दरामद करने के लिए बिलावल भुट्टो जरदारी जिम्मेदार होगा। आज़ाद कश्मीर के लिए मैं बैनुल-अक़वामी सतह पे हमारा जो जॉइंट कश्मीर का जदोजहद है, और जब मैं मुल्क के वज़ीर ख़ारजा था तो मैं भी फ़ख्र करता हूँ कि मुझे ये मौका मिला कि मैं कश्मीर के अवाम को बैनुल-अक़वामी सतह पे उनकी जदोजहद को आगे लेके चल सकूँ। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ये कहते हैं कि अफगान सरजमीन से दरअंदाजी मुकम्मल बंद होनी चाहिए। दहशतगर्दी पर पाकिस्तान अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेगा। TTP हो या BLA, पाकिस्तान में दहशतगर्दी बर्दाश्त नहीं करेंगे। काबुल की तालिबान रिजीम दहशतगर्दों की पुष्टपनाही बंद करे। दहशतगर्दी की रोकथाम के बगैर 2 हमसायों के ताल्लुकात में बेहतरी की गुंजाइश नहीं है। अफगानिस्तान की सरजमीन से दरअंदाजी जो है मुकम्मल तौर पर बंद होनी चाहिए और जो पुष्टपनाही है तालिबान की TTP की, वो जो है TTA की जो हुकूमत है इस वक्त काबुल में, वो उसकी पुष्टपनाही बंद कर दें। चाहे वो इज्तिमाई तौर पे पुष्टपनाही कर रहे हैं या उनके अंदर जो कुछ ऐसे अनासर हैं जो उनकी पुष्टपनाही कर रहे हैं, ये उनका देखने की ज़रूरत है। हमें बिल्कुल एतमाद है 100% कि जो हमारा इंटरेस्ट जो है, जो हमारा एक बुनियादी जो मफाद है इस सारे में कि दरअंदाजी बंद हो, वो हमारे दोस्त जो है उसको 100% लुक आफ्टर करेंगे। मेरा ख्याल है कि आहिस्ता आहिस्ता जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो है वो आइसोलेट हो रही है
وہ جو ہے ایک تنہائی کا شکار ہو رہی ہے. وہاں کی عوام بھی خصوصاً میں کہوں گا جو فارمر فاٹا ہے تو وہ لوگ محسوس کر رہے ہیں کہ پاکستان کی حکومت جو ہے اسلام آباد جو ہے پوری سنسیرٹی کے ساتھ لگا ہوا ہے، لیکن جو وہ باتیں کرتے ہیں وہ پاکستان کے مفاد کی بات نہیں کرتے. وہ اپنے سیاسی مفاد کی، یا وہ جو شخص 804 ہے وہ اس کے مفاد کی بات کرتے ہیں. وہ یہ ملک جو ہے ایک نیازی لاء کے تحت نہیں چلایا جا سکتا. ترجمان دفتر خارجہ طاہر اندرابی نے ہفتہ وار بریفنگ میں کہا کہ پاکستان افغانستان کے ساتھ مزید کشیدگی نہیں چاہتا. توقع ہے کہ افغانستان دہشت گردی کے لیے اپنی سرزمین استعمال نہیں ہونے دے گا. افغانستان پر واضح کیا کہ اپنی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہونے سے روکے. پاکستان ہر حال میں علاقائی سالمیت اور اپنی خود مختاری کا دفاع کرے گا. مستقبل میں کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دیا جائے گا. وزارت خزانہ کی مالی سال 2026-28 کے لیے قرضوں کے استحکام پر تجزیاتی رپورٹ جاری. 3 برسوں میں قرضوں کا تناسب 70.8% سے کم ہو کر 60.8% پر آنے کا تخمینہ لگایا گیا. مالی سال 2026 سے 2028 کی درمیانی مدت میں قرض مستحکم سطح پر رہنے کی توقع کی گئی. اسی سے متعلق مزید معلومات ہم حاصل کریں گے. نمائندہ دنیا نیوز مدثر علی رانا نے ہمیں جوائن کیا. مدثر، کیا مزید بتایا گیا تجزیاتی رپورٹ میں؟ جی، وزارت خزانہ کی جانب سے مالی سال 2026 سے 2028 کے لیے جو ڈیٹ سسٹینیبلٹی انالیسس رپورٹ جاری کی گئی ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ 3 برسوں کے دوران قرضوں کا جو تناسب ہے بلحاظ جی ڈی پی وہ 70.8% سے کم ہو کر 60.8% پر آنے کا تخمینہ لگایا گیا ہے. اور اس رپورٹ میں یہ بتایا گیا ہے کہ درمیانی مدت کے دوران قرض کی جو ریشو ہے وہ مستحکم سطح پر رہنے کی توقع ہے. ساتھ میں وزارت خزانہ کی رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ گزشتہ مالی سال کے دوران جو مارک اپ ہے اس میں ادائیگیوں جو کی گئی ہیں اس میں تقریباً 888 ارب روپے کی سیونگ ہوئی ہے. صحیح، یہ سیونگ ہوئی ہے، اس میں بہت شکریہ آپ نے اعداد و شمار شیئر کیے مدثر. 20 سال بعد سمندر میں پاکستان کے آف شور تیل گیس ذخائر میں بڑی کامیابی. اعلامیے کے مطابق 2 دہائیوں بعد سمندر میں تیل اور گیس کی دریافت کی کامیاب بولیاں ہوئی ہیں. لائسنسز کے پہلے فیز میں پاکستانی سمندر میں تیل اور گیس کی دریافت میں تقریباً 80 ملین امریکی ڈالر کی سرمایہ کاری ہوگی. ڈرلنگ کے دوران یہ سرمایہ کاری 1 بلین امریکی ڈالر تک بڑھنے کا امکان ہے. آف شور میں تیل اور گیس کے 23 بلاکس کی کامیاب بولیاں موصول ہوئیں. کامیاب بیڈنگ راؤنڈ پاکستانی معیشت کے لیے بہترین ثابت ہوگا. انڈس اور مکران بیسن میں بیک وقت ایکسپلوریشن کی اسٹریٹجی پاکستان کے لیے کامیاب رہی. خیبر پختونخوا کی نئی کابینہ نے حلف لے لیا ہے. گورنر ہاؤس پشاور میں گورنر فیصل کریم کنڈی نے نئی کابینہ سے حلف لیا. حلف برداری کی تقریب میں وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی، اسپیکر بابر سلیم سواتی اور اسد کیسر سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی. دیکھتے ہیں پشاور سے ذیشان کاکا خیل کی یہ رپورٹ. گورنر ہاؤس پشاور میں خیبر پختونخوا کی نئی کابینہ کی حلف برداری کی تقریب منعقد ہوئی. حلف برداری کی تقریب میں وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی، اسپیکر بابر سلیم سواتی، اسد کیسر، چیف سیکرٹری شہاب علی شاہ، انسپیکٹر جنرل پولیس ذوالفقار حمید، انتظامی محکموں کے سربراہان سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے خیبر پختونخوا کابینہ کے 10 اراکین سے بحیثیت صوبائی وزیر حلف لیا. حلف لینے والوں میں مینا خان، ارشد ایوب، امجد علی، آفتاب عالم، فضل شکور خان، خلیق الرحمان، ریاض خان، سید فخر جہان، عاقب اللہ اور فیصل خان شامل ہیں. گورنر خیبر پختونخوا نے صوبائی وزراء کو مبارکباد دی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا. صوبائی کابینہ میں بیشتر پرانے چہروں کو شامل کیا گیا ہے. مینا خان افریدی کو اعلیٰ تعلیم، ارشد ایوب کو لوکل گورنمنٹ، فیصل ترقی کو ابتدائی اور ثانوی تعلیم، عاقب اللہ کو تعمیرات و مواصلات یا پھر آپاشی، فضل شکور کو کھیل یا سیاحت، آفتاب عالم کو وزیر قانون اور ریاض خان کو ریلیف کا قلمدان دیے جانے کا امکان ہے. مزمل اسلم مشیر خزانہ اور شفیع اللہ جان معاون خصوصی برائے اطلاعات ہوں گے. خیبر پختونخوا کابینہ میں شامل ہونے کے لیے کئی اراکین اسمبلی منتظر رہے. تاہم اب کی بار بھی صوبائی کابینہ میں کچھ خاص نئے چہروں کو شامل نہیں کیا گیا. شاہ محمود قریشی سے فواد چودھری، عمران اسماعیل اور مولوی محمود کی پی کے ایل آئی میں ملاقات ہوئی ہے. ذرائع کا اس حوالے سے یہ بتانا ہے کہ ملاقات کے دوران موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا. شاہ محمود قریشی کو چیک اپ کے لیے پی کے ایل آئی لایا گیا تھا جہاں پر یہ ملاقات ہوئی ہے. فواد چودھری، عمران اسماعیل اور مولوی محمود سے ان کی یہ ملاقات ہوئی ہے اور اس ملاقات میں موجودہ جو پولیٹیکل سچویشن ہے اس پر ڈسکشن کی گئی ہے.
कलअदम TLP की पुरतशद्दुद सियासत से हमारा कोई ताल्लुक नहीं। जनूबी पंजाब से साबिक टिकट होल्डर्स ने कलअदम TLP से अलहदगी इख्तियार करने का ऐलान कर दिया। मुल्तान में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कलअदम TLP के साबिक टिकट होल्डर्स का कहना था कि कलअदम तहरीक लब्बैक की जानिब से एहतजाजी कॉल का कोई जवाब नहीं था। बैरूनी चैलेंजेस के होते हुए मुल्क में एहतजाज की कॉल देना गैर मुनासिब था। पाकिस्तान की बहादुर अफवाज को इस वक्त मशरक़ और मगरब सरहदों से ख़तरात लाहक हैं। हमारी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जिस जमात का हिस्सा थे, इसने ऐसे लॉन्ग मार्च और एहतजाज की कॉल दी जिससे हमारी रियासत और अफवाज को बैरूनी महाज के साथ साथ अंदरूनी महाज का भी सामना करना पड़ा। इस अमल से दुश्मन कुव्वतों के बयानिए को तक़वियत मिली। हम सब का ये फैसला है कि हम सब तहरीक लब्बैक से अलहदगी का ऐलान करते हैं और दुश्मन की साजिश को नाकाम बनाने के लिए, पाकिस्तान की हिफाजत के लिए, अपने अदारों की हिफाजत के लिए पाक अफवाज के साथ इंशाअल्लाह शाना बशाना खड़े हैं। पाकिस्तान ने भारतीय चैनल के गुमराहकुन और बेबुनियाद दावों की सख्ती से तरदीद कर दी। कहा कि पाकिस्तान के खिलाफ मन घड़त खबरें फैलाना भारतीय मीडिया का मामूल बन चुका है। मजीद जानिए इस रिपोर्ट में। भारतीय मीडिया का नया झूठ बेनकाब। वजारत इत्तलात ने भारतीय प्रोपेगेंडे का पोल खोल। भारतीय चैनल रिपब्लिक टीवी ने दावा किया था कि पाकिस्तान मुबैना तौर पर मगरबी ममालिक और इसराइल की निगरानी में 20,000 फौजी गजा भेजने की तैयारी कर रहा है। इसके साथ ये मुज़ाहिका खेज दावा भी किया गया कि पाकिस्तान ने अपने पासपोर्ट से इसराइल के लिए नाकाबिले इस्तेमाल की शक खत्म कर दी है। पाकिस्तान की वजारत खारजा की जानिब से जारी करदा वजाहती बयान में वाज़ेह किया गया कि ये तमाम दावे सरासर झूठे हैं। डायरेक्टोरेट जनरल ऑफ इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तानी पासपोर्ट पर अब भी दर्ज है। ये पासपोर्ट इसराइल के अलावा तमाम ममालिक के लिए काबिले इस्तेमाल है। वजारत इत्तलात और नशरियात ने भारतीय मीडिया के बेबुनियाद इल्जामात को जहरीला प्रोपेगेंडा करार देते हुए कहा, पाकिस्तान का इसराइल से मुताल्लिक मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह और दो टोक है। पाकिस्तान ने ना कभी इसराइल को तस्लीम किया, ना ही किसी किस्म का फौजी ताउन ज़ेरे गौर है। पाकिस्तान का फ़लस्तीनी हक़ के खुद इरादियत की हिमायत में मौक़िफ़ वाज़ेह और असूली है।